अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह तहरीम आयत नंबर 8 और 9 पे आज हमारा इंशाअल्लाह मुताला है। और इससे पहले जो आयतें हमने देखी हैं उसमें आयत नंबर 1 से 5 तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू ज़िंदगी के बारे में अल्लाह ताला ने इस्लाह की है। आयत नंबर 6 और 7 में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को एक हिदायत दी है कि आपको खुद को उस जहन्नुम की आग से बचाना है और साथ-साथ अपने घर वालों को भी उस आग से आपको बचाना है जिसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर, और जिस पर ऐसे फरिश्ते मुकर्रर किए हैं अल्लाह ताला ने कि वो जिनके दिल में रहम नहीं है, वो अल्लाह ताला का हुक्म समझकर उस काम की फर्माबरदारी करते हैं। और जब उन काफिरों को यानी जहन्नुम में अजाब दिया जाएगा तो वो फरिश्ते कहेंगे आज कोई बहाने पेश ना करो, आज तुम्हारा कोई बहाना नहीं चलने वाला, तुम्हें वैसा ही बदला दिया जा रहा है जैसे तुम अमल कर रहे थे। यहाँ पे मुसलमानों को ये देखना चाहिए कि हमारा भी काफिरों वाला अंजाम ना हो या काफिरों के साथ हमारा अंजाम ना हो। इसी के आगे अल्लाह ताला ने फिर ईमान वालों को जो दूसरी हिदायत दी है, पहली हिदायत ये थी कि आपको अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नुम की आग से बचाना है ताकि आपका जो घर है वो बेहतरीन एक वो घर रहे, एक मुआशरे का बेहतरीन आपका परिवार रहे। उसमें आपको जो अहकाम हैं वो अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी आपको करनी है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू ज़िंदगी से भी आपको नसीहत हासिल करनी है कि जो उनके घर में अ, वो अल्लाह ताला ने आयतें डिस्कस की हैं, उनका जो घरेलू ज़िंदगी डिस्कस की है वो हमारे लिए की है कि ताकि हम उससे नसीहत और इबरत हासिल वो करें। इसीलिए यहाँ पर आगे आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को जो हिदायत दी है यानी आपको उस आग से बचना है। पहली हिदायत ये थी जिसका ईंधन बनेंगे इंसान और पत्थर। उस आग से बचना अगर आप अभी तक कुछ नहीं कर रहे थे तो कम से कम अब से आप स्टार्ट हो जाइए। अब तक जो ज़िंदगी आपकी गुज़री है, जो गुनाहों की ज़िंदगी आपकी गुज़री है, जो अल्लाह ताला की नाफ़रमानी में आपकी ज़िंदगी गुज़री है, जो अल्लाह ताला से बगावत करके आपने ज़िंदगी गुज़ारी है, तो आपके पास अल्लाह ताला ने फिर मौका दिया है कि आप ये काम अभी से शुरू कर सकते हैं। काम शुरू करने के लिए पहली हिदायत क्या होनी चाहिए? अगर आपको ये फ़िक्र है कि मुझे जहन्नुम की आग से बचना है, साथ-साथ अपने घरवालों को भी जहन्नुम की आग से बचाना है, तो पहला काम आपका ये होना चाहिए कि अब तक मेरी ज़िंदगी जो भी गुज़री है, उससे मैं अल्लाह ताला से तौबा करूँ। और यहाँ पे जो अल्लाह ताला ने तौबा की बात की है, वो है खालिस तौबा की बात। यानी ये कोई आम तौबा नहीं है। इस तौबा की जो एक खालिस तौबा है, इसके क्या-क्या मतलब होते हैं और क्या-क्या हज़रत अली से हमें कौल मिलते हैं, हज़रत उमर से हमें कौल मिलते हैं, इंशाअल्लाह उन कौलों के ज़रिए हम समझेंगे कि ये खालिस तौबा आखिर होती क्या है। एक तो तौबा है जो कि हमने सूरह फुरकान में हमने देखी है। हमने तौबा का मीनिंग भी देखना है। वो देखा है कि पलट आना, लौट कर आ जाना, गुनाहों की ज़िंदगी छोड़कर अल्लाह ताला की फरमाबरदारी इख्तियार कर लेना, ये है तौबा का मीनिंग। लेकिन यहाँ पे जो वर्ड यूज़ हुआ है इंशाअल्लाह हम उसके ज़रिए यहाँ पर एक तौबा का दूसरा एंगल वो समझने की कोशिश करेंगे कि खालिस तौबा आखिरकार है क्या? जिसका जो तर्जुमा किया है मौलाना ने, वो खालिस तौबा क्या है? यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तूबू इलल्लाहि और तौबतुन व नसूहा। यानी यहाँ जो तौबा के लिए जो वर्ड यूज़ किया है अल्लाह ताला ने, वो ये है तौबतुन अन-नसूहा। इसका मतलब क्या होता है कि अल्लाह ताला से तौबा करो। यहाँ पे जुमला मुकम्मल हो गया था कि तूबू इलल्लाहि यानी अल्लाह से तौबा करो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने एक वर्ड और यहाँ पर ऐड किया है कि तौबतन नसूहा। इसका क्या मीनिंग है? यानी खालिस तौबा इसका तर्जुमा किया गया है, लेकिन खालिस तौबा से इसका हक अदा नहीं होता। अरबी का एक ऐसी लैंग्वेज है कि उसका अगर हम एक वर्ड में तर्जुमा करना चाहें तो उस वर्ड का हक अदा नहीं होता। इसीलिए इसको हम डिक्शनरी के ज़रिए वो समझेंगे कि आखिर तौबा का मतलब तो हमें समझ में आ रहा है कि अल्लाह ताला की तरफ पलटना, लौट कर आ जाना। लेकिन ये जो नुसहा अल्लाह ताला ने वर्ड यूज़ किया है बाद में, इसका क्या मतलब है? तो अरबी ज़बान में जो नुसहा है इसको कहते हैं कि खुलूस और खैर ख्वाही के मायने में ये इस्तेमाल किया जाता है।
اس کے اگر توبتن جو نسوہ ہے، اس کا اگر لغوی معنی ہم دیکھیں تو اس کا مطلب ایسا ہوتا ہے کہ ایسی توبہ، ایسی خالص توبہ جس میں دکھاوا نہیں ہو بالکل بھی، نہ نفاق ہو یعنی منافقت نہ ہو، ایسی توبہ کو خالص توبہ کہتے ہیں جس میں دکھاوا نہیں ہو اور نہ ہی منافقت ہو۔ ایسا نہ ہو کہ اوپر کے دل سے توبہ کر رہے ہیں اور اندر سے آپ کا دل وہی شیطان والا ہے، اپنے گناہوں پر آپ کو شرمندگی نہیں ہے، صرف رٹی رٹائی آپ توبہ کر رہے ہیں، تو یہ خالص توبہ میں نہیں آتا۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ اجتماعی طور پہ تو اللہ تعالیٰ سے خوب گڑ گڑا کے توبہ کر رہے ہیں کہ بھائی اجتماعی طور پہ دعا چل رہی ہے تو خوب آپ توبہ کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنی پرسنل زندگی میں نہ آپ کو اپنے گناہوں پر شرمندگی ہے، نہ آپ ان پر توبہ کرتے ہیں، تو یہ بھی خالص توبہ نہیں ہے آپ کی، یہ بھی خالص توبہ نہیں ہے۔ تو لغوی جو معنی ہے اس کے وہ ایسا ہے کہ ایسی توبہ جس میں دکھاوا نہیں ہو اور نہ ہی منافقت ہو۔ اور ایک جو لغوی معنی ہے اس میں اسی ایک ورڈ کے وہ کافی سینٹنس ملتے ہیں لغت میں، تو ان کے حساب سے یہ پہلا لغوی معنی تھا۔ جو دوسرا لغوی معنی ہے اس کا، وہ خالص توبہ کا، وہ یہ ہے کہ آدمی خود اپنے نفس کے ساتھ خیر خواہی کرے، یعنی خود اپنے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرے، بھلائی کا معاملہ کرے، اور گناہ سے توبہ کر کے اپنے آپ کو بد انجامی سے بچا لے۔ یعنی خالص توبہ کا ایک مطلب یہ ہے کہ انسان خود اپنی ذات کے ساتھ خیر خواہی کرے اور توبہ کر کے اس کو برے انجام سے بچا لے۔ برا انجام کیا؟ جہنم، یعنی انسان خود کو جہنم سے بچا لے، وہ ایسی توبہ کر لے۔ اور ایک معنی اس کا لغت میں یہ ہے کہ انسان کی جو گناہوں کی زندگی ہوتی ہے اس سے اس کے دین میں جو ہے نا سگاف مطلب پڑ جاتا ہے، تو انسان کیا کرے؟ توبہ کے ذریعے اس کی اصلاح کرے، یعنی جو دین میں اس کے کمی آئی ہے گناہوں کی وجہ سے، وہ توبہ کے ذریعے اس کی اصلاح کرے، تو یہ بھی خالص توبہ کے میننگ میں آتا ہے۔ اور ایک خالص توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی کو اتنا وہ سنوار لے، گناہوں کی زندگی چھوڑ کے نیکیوں کے راستے پہ وہ اتنا آ جائے کہ وہ دوسروں کے لیے نصیحت کی وجہ بن جائے، کہ یہ دیکھیں یہ شخص ایسا ہے کہ جس کی پہلے کی زندگی کیسی تھی اور اب دیکھ لیجئے اس شخص کی زندگی کیسی ہے، اس کے اندر اتنا بدلاؤ، اتنے چینجز وہ کیسے آئے ہیں، اس نے اللہ تعالیٰ سے وہ سچی توبہ کی ہے۔ اس کی مثال دیکھ کر جو ہے نا لوگ موٹیویٹ ہوں، لوگ بھی توبہ کی طرف مائل ہوں، لوگ بھی مطلب کہ خود بھی توبہ کریں اور لوگ اپنی بھی اصلاح کریں۔ ایسی توبہ ہونی چاہیے اس شخص کی کہ وہ پچھلی زندگی کو ایسے بھول جائے کہ جیسے وہ تھا ہی نہیں، پچھلی زندگی میں اور اس کی اب کی زندگی میں زمین اور آسمان کا انتر لوگوں کو نظر آنے لگے، کہ یہ وہ شخص تھا جس کو ہم نے چوراہوں پہ دیکھا ہے، یہ کام بھی کرتا تھا، یہ گناہ بھی کرتا تھا، ایسا کوئی گناہ نہیں تھا جو اس شخص نے نہ کیا ہو، لیکن وہی شخص آج لوگوں کے سامنے وہ نصیحت بن سکتا ہے کہ یہی وہ شخص ہے جو اپنی نگاہیں مطلب جھکا کر رکھتا ہے، جس کی ایک ایک ٹائم میں 5 5 6 6 گرل فرینڈ ہوا کرتی تھی، لیکن وہ آج شخص ایسا ہے کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کر رکھتا ہے، وہ غیر محرم کی طرف دیکھتا نہیں ہے، تو لوگ اس کی توبہ دیکھ کر موٹیویٹ ہوں کہ ایسی کیا چیز ہے کہ جس سے اس کی زندگی میں ریولیوشن آ گیا، ایسی کیا چیز ہے کہ پہلے یہ شخص ایسا تھا لیکن ابھی ایسا ہوا، پہلے یہ لڑکی بے پردگی تھی، بے حیائی پھیلاتی تھی، شارٹس میں مطلب گھومتی تھی، لیکن وہی اب ایسا حجاب کرتی ہے کہ کوئی اس کا ناخن تک نہیں دیکھ سکتا۔ پہلے وہ یہ شخص یہ کام کرتا تھا، یعنی لوگوں کو وہ لگے، تو یہ ہے خالص توبہ کا مطلب، خالص توبہ۔ یہ ایسی توبہ وہ درکار ہے، یہ ابھی میں آپ کو لغت کے حساب سے بتا رہا ہوں، جو اللہ تعالیٰ نے یہاں ورڈ یوز کیا ہے توبتن و نسوحا، اس کا جو لغت میں میننگ ہے میں اس کے اکارڈنگ بتا رہا ہوں، ابھی اصطلاح میں اس کے کیا کیا میننگ ہے اور صحابہ کرام نے اس کے کیا کیا میننگ لیے ہیں وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ بھی بتاؤں گا۔ تو یہ سب لغوی اعتبار سے میں نے ابھی تک آپ کو بتائے ہیں، اب ہم چلتے ہیں اس کے اصطلاحی معنی پہ۔ کسی بھی ورڈ کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک لغوی معنی یعنی اس کا ڈکشنری میں کیا میننگ نکلتا ہے، اور ایک ہوتا ہے اصطلاحی معنی، یعنی عام اصطلاح میں، ٹھیک ہے، معاشرے میں یہ ورڈ وہ کس کے لیے یوز کیا جاتا ہے، اصطلاحی معنی، یا اس کو کہہ سکتے ہیں ہم
एक्सप्लेनेशन, यानी उस वर्ड की एक्सप्लेनेशन क्या ली जाती है। ठीक है, तो इसका इस्तिलाही माना मैं आपको सहाबा इकराम के ज़रिए इसका इस्तिलाही माना मैं समझाऊँगा कि वो इस वर्ड से क्या मुराद लेते थे और इसका क्या मतलब था। इब्ने अबी हातिम जो हैं, उन्होंने एक रिवायत नकल की है। वो कहते हैं कि हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा तौबतुन व नसूहा का मतलब क्या है? ये पूछा। उबई बिन काब, ये बड़े चोटी के सहाबी हैं, जिनसे हज़रत उमर ने पूछा था तकवा का मतलब क्या है। उन्हीं से पूछा ये तौबतुन, ये नसूहा जो है, अल्लाह ताला ने जो कुरान में ये वर्ड नाजिल किया है, इसका मतलब क्या है? तो उन्होंने कहा मैंने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही सवाल किया था जो आपने मुझसे किया है। मैंने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही क्वेश्चन पूछा था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इससे मुराद ये है जब तुमसे कोई वो कसूर हो जाए, यानी कोई गुनाह हो जाए, तो अपने गुनाह पर शर्मिंदा हो सबसे पहले। ये खालिस तौबा जो है, ये तौबतन वो नसूहा जो है, उस पे ये है कि सबसे पहले इंसान से जब कोई गुनाह हो जाए, कोई खता हो जाए, तो सबसे पहले उस पे वो खुद शर्मिंदा हो जाए। तौबा का मामला भी बाद में आएगा। खुद वो उस गुनाह को करके रिग्रेट फील करे कि मुझसे कैसे हो गया। फिर वो शर्मिंदगी के साथ उस पर अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करो और आइंदा कभी उस काम को ना करो। ये बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तौबतन व नसूहा का मतलब, खालिस तौबा का मतलब। सबसे पहले इंसान से जब गुनाह हो जाए, तो अपने गुनाह पर वो खुद ही शर्मिंदा हो जाए कि ये मुझसे क्या हो गया, और फिर उसी शर्मिंदगी की हालत में वो अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह ताला से तौबा करे, अल्लाह ताला की तरफ फिर पलट आए और आइंदा कभी उस काम को ना करने का इरादा कर ले कि अल्लाह ताला आगे इस काम को मैं नहीं करूँगा। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु के पूछने पर तौबतुन व नसूहा का मतलब। और हज़रत उमर, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज नकल किए हैं मुख्तलिफ रिवायतों में। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको यही बताया। उसके 3 स्टेप बता दिए, गुनाह हो जाए तो सबसे पहले शर्मिंदा हो जाए इंसान खुद, खुद ही शर्मिंदा हो जाए, फिर उसी शर्मिंदगी की हालत में अल्लाह ताला से तौबा करे और आगे कभी उस काम को ना करने का वो इरादा वो कर ले। एक और हदीस है जिसमें हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने वो तौबतुन व नसूहा की वो तारीफ़ बयान की है। हज़रत उमर ने फरमाया कि तौबा के बाद आदमी गुनाह को दोबारा करना तो दरकिनार, यानी गुनाह को दोबारा करना तो बड़ी दूर की बात है, उसको करने का इरादा तक ना करे। इब्ने जरीर जो किताब है उसके अंदर ये हदीस वो निकल हुई है कि इंसान, हज़रत उमर ने फरमाया कि इंसान गो की तौबा करने के बाद उसी गुनाह को दोबारा करना तो बड़ी दूर की बात है, बल्कि उसका इरादा तक दिल में ना करे, यानी उसके दिल में भी वो इरादा ना आए, ये है इसका मतलब। और हज़रत अली से जो मैंने आपको बताया था कि हज़रत अली ने इस तौबतुन व नसूहा का क्या मतलब इस उम्मत को बताया है। और हज़रत अली के हवाले से मैं आपको एक बात बता दूं कि हज़रत अली इल्म का दरवाज़ा है, इल्म का दरवाज़ा। हज़रत अली ने इस उम्मत में की बहुत से मसाइल का हल दिया है। हज़रत उमर जब वो खलीफा थे, तो उनके जो सलाहकार थे वो हज़रत अली थे। यानी जो मामलात में वो डिसीज़न लेते थे, तो हज़रत अली को बुलाया करते थे। हज़रत अली ने कि बहुत से मुकदमों में अ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हिदायत निकाल कर उम्मत के सामने रखी है। तो ये हज़रत अली हैं जो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी हैं, अहले बैत में से भी हैं। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार एक बद्दू शख्स को देखा। बद्दू वो होता है यानी देहाती, गाँव का शख्स। ठीक है? तो एक देहाती को देखा कि वो जल्दी-जल्दी अल्लाह ताला से तौबा व इस्तिग़फ़ार के अल्फ़ाज़ जो है ना, अपनी ज़बान से अदा कर रहा था। यानी ए अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे, व मतलब जो रटी-रटाई तौबा होती है इंसान की, वो जल्दी-जल्दी अदा कर रहा है।
यानी कोई सोच नहीं रहा, कोई शर्मिंदा नहीं है, कुछ नहीं है। बस जो रटी-रटाई दुआ है, उसको जल्दी-जल्दी अपनी ज़बान से अदा कर रहा है। तो ये देखकर हज़रत अली ने फरमाया, ये तौबतुल वो कज़्ज़ाबीन है, यानी ये झूठे लोगों की तौबा है। ये जो अल्फाज ये दोहरा रहा है, ये झूठे लोगों की तौबा है। यानी जो तौबा में रटे रटाए अल्फाज यूज करते हैं, ना अपने गुनाह पर शर्मिंदा हैं, ना कुछ हैं, तो उनको झूठे लोगों की तौबा हजरत अली ने कहा है। तो फिर जिन शख्स के सामने हजरत अली ने कहा था ये इसने जो तौबा की है झूठे लोगों की तौबा है, तो उस शख्स ने कहा, तो फिर सही तौबा क्या है? आप हमें सही तौबा बताइए फिर। हम तो इसी को समझते हैं कि आप अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार कर रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे, अल्लाह मुझ पे रहम फ़रमाए, कि जल्दी-जल्दी रटी-रटाई तौबा वो की कर रहा था। तो हज़रत अली से जब उन्होंने पूछा तो फिर आप बताइए सही तौबा क्या है? तो फिर हज़रत अली ने बताया कि सही तौबा में 6 चीज़ों का होना ज़रूरी है, लाज़मी है। ये 6 चीज़ें पाई जाएँगी, तो वो मानी जाएगी कि सही तौबा है। अगर वो 6 चीज़ें नहीं पाई जाएँगी, तो वो झूठे लोगों की तौबा है। ये हमें क्लियर कट बता दिया गया। वो 6 चीज़ें क्या हैं? इनको हम सुनें, इनके हम नोट्स भी बना सकते हैं ताकि जब हम अल्लाह ताला से तौबा करें, तो हमें पता हो कि हमें कैसी तौबा करनी है। कहीं हम झूठे लोगों की तौबा तो नहीं कर रहे हैं। हम झूठी तौबा तो अल्लाह ताला से नहीं कर रहे हैं। तो हज़रत अली ने जो 6 कंडीशन बताई हैं सही तौबा की, उसमें पहली चीज़ ये है कि जो कुछ हो चुका है, यानी जो कुछ भी गुनाह उससे हो चुके हैं, उस पर वो सबसे पहले नादिम हो, यानी शर्मिंदा हो। पहली कंडीशन ये है कि उसको अपनी पिछली ज़िंदगी पे शर्मिंदगी महसूस होनी चाहिए। जिस चीज़ पे वो तौबा कर रहा है, उस चीज़ पे वो शर्मिंदा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहन की प्रॉपर्टी हड़प करे अल्लाह ताला मेरे सारे गुनाह बख्श दे। भाई उस गुनाह पे तो शर्मिंदा ही नहीं है, बहन की प्रॉपर्टी खा गया पूरी। हमारे मुआशरे में 90% मुसलमान बहन की प्रॉपर्टी तो खाए बैठे हैं। हमारी कि मामूओं का एग्जाम्पल ले लीजिए, आप सब अपने-अपने मामूओं को देख लीजिए। तो क्या है? मतलब सबसे पहले अपने गुनाह पर शर्मिंदा हो इंसान। सबसे पहले अपने गुनाह पर वो शर्मिंदा होना चाहिए, ये है पहली कंडीशन, यानी शर्मिंदगी। दूसरी कंडीशन ये है कि जिन फ़र्ज़ों से उसने अब तक गफ़लत बरती है, उनको अदा करे। यानी कोई उस पे फ़र्ज़ था, यानी कि नमाज़ है, उससे उसने गफ़लत बरती है। ऐसा ना हो कि तौबा करने के बाद भी वो नमाज़ छोड़ रहा है, नहीं। ये अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से जो फ़र्ज़ हैं, उन पर जो उसने गफ़लत बरती है अब तक, उनको वो अदा करे फिर। बीवी के हुकूक हैं, वालिदैन के हुकूक हैं, उस पर जो फ़र्ज़ हैं, उनसे जो उसने अब तक गफ़लत बरती थी, आगे वो गफ़लत ना बरते और उनको अदा करे, ये है दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन ये है कि जिसका हक मारा हो, उसका हक पहले उसको वापस करे। ऐसा नहीं हो सकता मैं किसी के 1 करोड़ रुपए मार के उसका मैंने हक मार लिया, 1 करोड़ रुपए उसके मार लिए मैंने और मैं अल्लाह ताला से कह दूँ, अल्लाह ताला मेरे सारे गुनाह माफ़ कर दे। मैंने अल्लाह ताला उसके 1 करोड़ भी माँगे थे, मेरे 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 वो गुनाह भी माफ़ कर दे और मैं उसके 1 करोड़ वापस ही नहीं दे रहा। यानी अपनी ज़िंदगी अच्छी कर ली मैंने, तो ये तौबा नहीं है सच्ची तौबा। जिसका हक मारा है, पहले उसका हक वापसी करो, वापसी दो उसका हक। 1 करोड़ पहले उसको जाएँगे। किसी का दिल दुखाया है, तो पहले उसको सॉरी बोलो, फिर अल्लाह ताला से तौबा करो। आपने दिल दुखाया है किसी का और अल्लाह ताला से तौबा कर रहे हैं, उसका भी तो हक बनता है जिसका दिल दुखाया है, उससे भी तो आप कहें, उसको भी तो सॉरी बोलकर आपको पहले आना है। तो ये जिसका हक मारा हो, उसको वापसी करें, तीसरा हक है। ये तीसरी कंडीशन है तौबा की। चौथी कंडीशन हज़रत अली ने ये बताई कि जिसको भी तकलीफ की पहुँचाई हो, उससे माफ़ी माँगे। यानी इसी के अंदर वो आ गई, जिसको भी तकलीफ अगर पहुँचाई है, तो उससे वो माफ़ी माँगे। ठीक है? ऐसा नहीं है कि वालिदैन के थप्पड़ मार कर आ गया और अल्लाह ताला से तौबा कर रहा है, अल्लाह ताला वालिदैन की नाफ़रमानी हो गई, थप्पड़ मार दिया मैंने, तो तू मुझे माफ़ कर दे। भाई, जिनको नुकसान पहुँचाया है, उनसे भी माफ़ी माँगनी है फिर आपको। तो ये चौथी कंडीशन है और 5वीं कंडीशन हज़रत अली ने ये बताई कि आइंदा के लिए, आगे के लिए पक्का इरादा कर ले कि इस गुनाह को दोबारा नहीं करेगा, जिस गुनाह पे वो तौबा कर रहा है। आगे के लिए पक्का इरादा कर ले कि हरगिज़ नहीं करूँगा इस गुनाह को। और छठी कंडीशन ये है कि तौबा करने के बाद इंसान अपने आप को, अपनी नफ्स को
اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں گھلا دے، اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری میں لگا دے، جس طرح اس نے اب تک اپنی نفس کو، اپنی ذات کو گناہ کا عادی بنا رکھا تھا، اسی طرح وہ اب اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کا عادی اس کو بنا دے۔ جس طرح وہ اب تک گناہوں کی مٹھاس وہ چکھتا تھا، عیاشی وہ کرتا تھا، اب وہ ایمان کی مٹھاس وہ چکھنے لگے۔ اتنا اپنی نفس کو اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری میں اور اطاعت میں اس کو گھلا دینا چاہیے۔ تو یہ حضرت علی نے 6 کنڈیشن توبہ کی بتائی ہے، اور توبہ کے سلسلے میں کچھ اہم پوائنٹ ہیں، کچھ اہم باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ کنڈیشن ایک خالص توبہ میں ہونی چاہیے۔ وہ پہلی اس میں سے کیا بات ہے، میں انشاءاللہ کچھ باتیں آپ کے سامنے، 5 سے 6 باتیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھوں گا کہ وہ خالص توبہ میں کیا کیا چیزیں آنی چاہیے۔ تو ان کو ہمیں اپنی زندگی میں بھی اپلائی کرنا ہے، صرف سن کر ہی نہیں رہ جانا، بلکہ اپنی زندگی میں بھی ان باتوں کو ہمیں اپلائی کرنا ہے۔ انسان پہلی چیز کیا ہے، وہ گناہ کے انسان توبہ کے تعلق سے وہ کچھ اہم باتیں اپنے دماغ میں رکھے، کیونکہ ہمیں توبہ پوری طرح کلیئر ہونی چاہیے کہ اصل توبہ ہے کیا، ہم توبہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے، وہ توبہ بھی ہے یا بس صرف ایسے ہی ہے، بس صرف ہمارا دل کا وہم تو نہیں ہے کہ ہم نے توبہ کر لی، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ چیزیں ہمیں پتہ ہونی چاہیے۔ پہلی چیز کیا ہے کہ انسان گناہ سے اگر توبہ کر کے وہ گناہ سے بچے تو صرف اللہ کی رضا کے لیے وہ گناہ سے بچا ہو، اس کے پیچھے کوئی اور دوسرا موٹیو نہ ہو۔ یہ کنڈیشن توبہ کے سلسلے میں پہلی ہے، یعنی وہ اپنے گناہ پر اس لیے شرمندہ ہو اللہ کہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی ہے۔ ورنہ ایسے مطلب بہت سے گناہ ہوتے ہیں کہ جو انسان اللہ کے لیے نہیں دوسروں کے لیے بچ جاتا ہے۔ فار ایگزامپل اس کی صحت کے لیے وہ کوئی چیز اچھی نہیں ہے تو وہ اس سے بچ جاتا ہے۔ ایک انسان ہے وہ شراب پیتا ہے، لیکن ڈاکٹر نے ہاتھ کھڑے کر دیے، بھائی اب آپ شراب پیو گے تو آپ کی دونوں کڈنی ڈیمیج ہے، آپ ڈائلیسس پہ آ جاؤ گے، آپ کے دونوں گردے خراب ہو چکے ہیں، تو اب آپ کی اگر آپ شراب پیو گے تو موت کا آپ کو خطرہ ہے۔ تو انسان اگر شراب چھوڑ رہا ہے وہ کس کی وجہ سے چھوڑ رہا ہے؟ اپنی صحت کی وجہ سے، میری کڈنی خراب نہ ہو جائے، تو یہ چیز اس کی توبہ میں نہیں آئے گی۔ توبہ میں وہ چیز آئے گی جو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے انسان کرے گا۔ شراب وہ چھوڑ رہا ہے اپنی صحت کی وجہ سے، یا ایک انسان ہے جس کو بدنامی کا ڈر ہے، اگر میں یہ گناہ کر دوں گا تو میں معاشرے میں بدنام ہو جاؤں گا، اس لیے وہ اس گناہ سے بچتا ہے، تو اس کو بھی اس پر کوئی اجر نہیں ملے گا، اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں کیا اس نے، اپنی بدنامی کے ڈر سے اس نے کیا۔ یا کوئی انسان ہے، کسی کو کوئی مالی نقصان ہو سکتا ہے، مالی نقصان کی وجہ سے وہ گناہ سے بچتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بچتا۔ اور یہ سب چیزیں توبہ کی تعریف میں نہیں آتی۔ توبہ کی تعریف میں پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ توبہ کریں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، صرف اللہ تعالیٰ کے لیے۔ ایک انسان ہے جو گناہ کرنے کے اس کو موقع نہیں مل رہے ہیں، لیکن اگر اس کو موقع ملے تو وہ گناہ کر لے۔ یعنی ایک انسان ہے کہ وہ کچھ گناہ ہیں جو وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن حالات ایسے ہیں کہ وہ ابھی کر نہیں پا رہا، اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی پیسہ آیا اس نے وہ کر دیا۔ یعنی ابھی تک وہ جو گناہ سے بچا ہوا تھا وہ کس وجہ سے بچا ہوا تھا؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے بچا ہوا تھا؟ نہیں، وہ پیسوں کی وجہ سے بچا ہوا تھا، وہ پیسوں کی وجہ سے بچا ہوا تھا، پیسہ آیا اس نے وہ گناہ کر دیا۔ ایک انسان ہے وہ کلب جانا چاہتا ہے، اب کلبنگ میں آپ کا پیسہ خرچ ہوگا، وہاں ڈانس کرنا چاہتا ہے، وہاں شراب پینا چاہتا ہے، لیکن پیسہ نہیں ہے اس کے پاس، اس لیے نہیں جا رہا۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے خوف سے وہ نہیں جا رہا، کہ تمام پیسہ ہے اس کے پاس لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے نہیں جا رہا، یہ چیز ہے سچی توبہ۔ لیکن ایک انسان اپنے دنیاوی مفاد کی وجہ سے اگر وہ گناہ چھوڑ رہا ہے تو وہ سچی توبہ میں وہ چیز شامل نہیں ہوتی۔ پہلی پوائنٹ یہ ہے کہ ایک انسان اگر شراب چھوڑ رہا ہے صرف اس وجہ سے کہ میرے صحت کو نقصان ہوگا، میرے جسم کو نقصان ہوگا، تو اس کے یہ شراب چھوڑنا کوئی اجر کا مستحق نہیں ہے، کیونکہ اس نے یہ کام اللہ کے لیے نہیں کیا، یہ کام اس نے اپنی صحت کے لیے کیا۔ دوسرا جو پوائنٹ ہے کہ انسان گناہ کا احساس ہونے کے بعد فوراً توبہ کر لے، یعنی جیسے ہی اسے گناہ کا احساس ہوا وہ فوراً ہی اپنی اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لے۔
جیسے ہی اس کو احساس ہو جائے کہ مجھ سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو گئی ہے، اسی وقت اس کو توبہ کر لینی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ توبہ کے لیے ایک مناسب وقت وہ ڈھونڈے کہ ہاں اب چلو، وہ گناہ ہوا صبح 10 بجے، کہ ہاں رات کو جب تہجد پڑھوں گا نا تب توبہ کروں گا۔ بھائی تب تک مر گیا تو گارنٹی ہے کوئی؟ تب تک مر گیا۔ توبہ کا احساس تب ہو گیا، تب اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں آپ چلتے پھرتے توبہ کریں، لیکن توبہ آپ کی سچی ہونی چاہیے، وہ دل سے ہے آپ کی توبہ۔ آپ کو فوراً اس چیز کا آ، وہ ریئلائزیشن ہو جانا چاہیے کہ مجھ سے یہ چیز ہوئی ہے، یعنی توبہ کو ٹالنا مناسب نہیں ہے۔ تبھی آپ سے وہ گناہ ہو، تبھی آپ فوراً توبہ کر لیں۔ ابھی گناہ ہوا ہو ابھی توبہ کر لیں، یہ ہے سچی توبہ کی علامت، کہ انسان سے بے دہانی میں گناہ ہو گیا، گناہ ہونے کے بعد اس کو سمجھ آیا کہ یہ میں نے کیا کر دیا، تو اس کو ٹالے نہیں، تبھی اس سے وہ توبہ کر لے۔ تیسرا پوائنٹ جو توبہ کے تعلق سے یہ ہے کہ انسان بار بار اسی گناہ کو، اگر وہ جس گناہ پہ اس نے توبہ کی ہے اللہ تعالیٰ سے، بار بار اگر اسی گناہ کو وہ دہرائے چلے جا رہا ہے اپنی زندگی میں، تو اس کا مطلب اس کی توبہ سچی نہیں تھی، اس کی توبہ جھوٹی تھی، اس کی توبہ جھوٹی تھی۔ اگر بار بار اسی گناہ کو وہ دہراتا چلا جا رہا ہے تو یہ اس کی جھوٹی توبہ ہونے کی دلیل ہے، کیونکہ توبہ کی جو اصل جو روح ہے وہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ پر وہ شرمندہ ہو۔ لیکن اگر وہ انسان بار بار اس توبہ کو توڑتا ہے تو یہ اس بات کی پہچان ہے کہ اس کو اپنے گناہ پر کوئی شرمندگی کی نہیں ہے، اس لیے اس کی توبہ سچی نہیں ہے۔ انسان گناہ کرے، فوراً توبہ کرے، اپنے گناہ پر شرمندہ بھی ہو، یہی تو ہے خالص توبہ۔ لیکن کوئی انسان توبہ بھی ریگولر کر رہا ہے اور اس گناہ کو بھی ریگولر اس کو دہرائے چلے جا رہا ہے، تو وہ اس کا سچی توبہ نہیں ہے، یعنی اس کا مطلب وہ شرمندہ نہیں ہے۔ اس بات کی پہچان ہے نا کہ آپ سے بار بار یہی گناہ ہو رہا ہے، سیم گناہ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب آپ اس گناہ پر اپنے شرمندہ نہیں ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے کہ انسان جب سچے دل سے توبہ کر لے تو اس گناہ کو وہ نہیں دہرائے، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انسانی کمزوری کی وجہ سے بھی کبھی کبھی وہ سیم گناہ بھی انسان سے ریپیٹ ہو سکتا ہے، یہ بھی پاسبلٹیز ہے کہ انسانی کمزوری کی وجہ سے وہ سیم گناہ اس سے ریپیٹ ہو سکتا ہے دوبارہ، کہ وہی گناہ وہ کر سکتا ہے، تو اسے کیا کرے؟ تو اس پر وہ فوراً توبہ کر لے اور سختی سے، پھر سے مطلب سختی سے ارادہ کرے کہ آگے سے نہیں کروں گا، تب تو مانا جائے گا کہ اس کی توبہ سچی ہے۔ اسکالرس اس پہ یہ بتاتے ہیں، علماء اس میں یہ بتاتے ہیں کہ سچی توبہ کی علامت یہ ہے کہ جس گناہ پر آپ نے توبہ کی ہے کہ آئندہ سے میں فار ایگزامپل میں جنا نہیں کروں گا، تو کم سے کم آپ اگلی بار ایک بار آپ کو موقع ملے لیکن آپ اس گناہ سے رک جائیں، کیوں؟ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے، وہ کم سے کم ایک بار تو رکیں، تب وہ آپ کی سچی توبہ کہلائے گی کہ ہاں آپ کی توبہ سچی تھی، پھر آپ سے یہ دوبارہ گناہ ریپیٹ ہوا ہے انسانی کمزوری کی وجہ سے۔ لیکن ایک انسان ہے جس نے کل توبہ کی ہے اور اگلے دن ہی اس کو موقع ملا گناہ کرنے کا، وہی سیم گناہ اس نے پھر کر دیا، پھر توبہ کر لی، اگلے دن پھر موقع ملا اس نے پھر کر دیا، اگلے دن پھر موقع ملا اس نے پھر کر دیا، پھر توبہ کر لی، تو یہ توبہ اس کی جھوٹی توبہ ہے۔ کم سے کم ایٹ لیسٹ اسکالرس یہ کہتے ہیں کہ کم سے کم ایک بار تو رکے اللہ تعالیٰ کے خوف سے، تو ہم مان سکتے ہیں کہ یہ بار بار اس سے انسانی کمزوری کی وجہ سے یہ گناہ اس سے سرزد وہ ہو رہا ہے کہ یہ کوشش کر رہا ہے، ایک دو بار رکتا ہے لیکن پھر اس سے ہو جاتا ہے، تو پھر اس پہ توبہ اس کو وہ کر لینی چاہیے۔ اور ایک انسان پانچویں جو چیز ہے توبہ کے وہ تعلق سے وہ یہ ہے کہ انسان کیا ہے کہ بار بار وہ گناہ اس کو یاد آتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل ایک گناہ ہے جو اس نے اپنے پاسٹ میں کیے ہیں، تو بعد میں اس کو وہ گناہ یاد آ رہا ہے تو اس پہ توبہ ضروری نہیں ہے، یعنی وہ اپنے گناہ کو یاد کر رہا ہے تو اس پہ توبہ ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پچھلے گناہ کو اگر یاد کرنا توبہ کی ضروری نہیں ہے، لیکن اگر انسان پچھلی زندگی سے، گناہوں کی زندگی سے وہ لطف لے رہا ہے، وہ مزے لے رہا ہے اس گناہ کو چھوڑ کر، کہ ارے یار وہ بھی کیا دن تھے جب ہم جایا کرتے تھے، گروپ بنا کر ہم گھوما کرتے تھے، وہ کیا کالج لائف تھی، ہم یہ کیا کرتے تھے، راتوں کو پارٹی ہوا کرتی تھی، ان گناہوں پہ وہ مطلب کہ فخریہ بتا رہا ہے، اس پہ لطف وہ لے رہا ہے، تو پھر اس انسان پہ واجب ہو جائے گی کہ وہ پھر اس کی دوبارہ توبہ کرے، پھر دوبارہ واجب ہو جائے گی کہ توبہ کرے، یعنی تم نے اس پہ گناہ کی کنڈیشن کیا ہے کہ انسان
वो तौबा की कंडीशन ये है कि इंसान अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हो। इसका मतलब अगर आप उसको मतलब फ़ख्रिया तौर पे, एलानिया तौर पे उसको फ़ख्रिया तौर पे और लोगों को बढ़ा-चढ़ाकर और मज़े ले लेकर उससे अपने गुनाहों की ज़िंदगी से आप वो लुत्फ़ ले रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ आपको अपने उस गुनाह पर कोई शर्मिंदगी नहीं है। इसका मतलब आपकी वो तौबा सच्ची नहीं है जो आपने की है। तौबा करें सच्ची तौबा, तो उसको दोबारा तौबा इंसान को करनी चाहिए। तो ये तौबा के सिलसिले में ये 5 बातें थीं जो कि मैंने आपके सामने रखी। 6 बातें हज़रत अली के जो कौल थे वो मैंने रखे हैं आपके आपके सामने। इसके बाद इंशाअल्लाह हम आयत पे आगे चलते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया, "ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह अल्लाह से तौबा करो, खालिस तौबा। वो कुछ मुश्किल नहीं कि अल्लाह तुम्हारी बुराइयाँ तुमसे दूर कर दे और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल कर दे, जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी।" अभी ये जो आयत के अल्फाज़ हैं, ये भी बड़े काबिल गौर हैं। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि तौबा कर लो, तो अल्लाह ताला तुम्हें ज़रूर माफ़ कर देगा और लाज़िमन तुम जन्नत में दाखिल हो जाएँगे, ये नहीं फरमाया। बल्कि अल्लाह ताला ने उम्मीद दिलाई है कि अगर तुम वो सच्चे दिल से तौबा करोगे, तो कुछ मुश्किल नहीं अल्लाह तुम्हारे साथ ये मामला करे। यानी अग वो कुछ मुश्किल नहीं कि अल्लाह तुम्हारी बुराइयाँ तुमसे दूर कर दे और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल कर दे, जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। तो अल्लाह ताला ने तौबा करने के बाद यकीन नहीं दिलाया, इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह ताला के हाथ में है कि वो कुछ मुश्किल नहीं, हो सकता है अल्लाह ताला तुम्हारी बुराइयाँ तुमसे दूर कर दे और तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दे। इसका मतलब क्या हुआ? गुनहगार की तौबा कबूल करना अल्लाह ताला पर वाजिब नहीं है कि वो कबूल ही करेगा। आपने तौबा कर ली तो वो उसके ऊपर फ़र्ज़ हो गया, अल्लाह ताला पे फ़र्ज़ हो गया कि वो उसको कबूल ही करेगा। बल्कि अल्लाह ताला की सरासर उसकी रहमत है, उसकी मेहरबानी है कि वो तुम्हें माफ़ कर रहा है और तुम्हें इनाम भी दे रहा है। ये उसकी रहमत है, उस पे फ़र्ज़ नहीं है। ये अल्लाह ताला इस आयत में बात समझाना चाह रहा है कि अल्लाह ताला जो ये बात कह रहा है, वो कुछ मुश्किल नहीं कि अल्लाह ताला तुम्हारी बुराइयाँ तुमसे दूर कर दे और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल कर दे जिनके नीचे नहरें बह नहरें बहती होंगी। तो अल्लाह ताला पे तौबा कबूल करना वाजिब नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है। ये अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला की इनायत है, अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि वो तुम्हारी तौबा को कबूल करे और तुम्हारी बुराइयाँ तुमसे दूर कर दे और तुम्हें जन्नतों में दाखिल कर दे जिनके भी नीचे नहरें बह रही होंगी। इसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, ये वो दिन होगा यानी जो जन्नत का दिन है, ये वो दिन होगा जब अल्लाह अपने नबी को और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए हैं, रुसवा ना करेगा। ये है असल बात। ये वो दिन होगा जब इन अल्लाह ताला ईमान वालों को जन्नत में दाखिल कर देगा, तो अल्लाह ताला उस दिन की बात कर रहा है। ये वो दिन होगा जब अल्लाह अपने नबी को और जो उनके उनके साथ ईमान लेकर आए हैं, उस नबी पर ईमान लेकर आए हैं, उनको रुसवा ना करेगा। यानी अल्लाह ताला काफ़िर और मुनाफ़िकों को आखिरत में ये कहने का मौका नहीं देगा कि ये देखो दुनिया में बहुत अल्लाह और उसके रसूल की बात कर रहे थे, बहुत ये खालिस तौबा कर रहे थे, बहुत ही नेक अमाल की बात करते थे, बहुत अल्लाह ताला के दीन की सरबुलंदी की ये बात करते थे, बहुत ही दुनिया को बुराइयों से मिटाने की बात करते थे, बहुत ही दुनिया से वो ज़ुल्म के खात्मे की बात ये करते थे। आज ये देखो, आज ये हमारे साथ-साथ ये भी जहन्नुम में जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनको रुसवा नहीं करेगा। यानी वो काफ़िर और मुनाफ़िकों के सामने रुसवा नहीं करेगा, जो दुनिया में उनका मज़ाक बनाते हैं कि ये देखो ये हैं ईमान वाले, ये हैं गरीब लोग, ये हैं मतलब कि फटे हाल, जो ये दुनिया में मज़ाक बनाते हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें आखिरत में रुसवा नहीं करेगा। उनकी आँखों के सामने वो जन्नत में जाएँगे, वो खुद रुसवा हो जाएँगे। वो काफ़िर और मुनाफ़िक कि खुद रुसवा हो जाएँगे। फिर उसके बाद इन काफ़िर और मुनाफ़िकों का क्या हाल होगा वहाँ पर? आखिरत के दिन उसका अल्लाह ताला ने यहाँ नक्शा खींचा है कि उनका नूर उनके आगे-आगे उनके दाईं तरफ दौड़ रहा होगा। किनका नूर? ईमान वालों का नूर। उनके आगे-आगे उनके दाईं तरफ दौड़ रहा होगा और वो कह रहे होंगे कि ए हमारे रब, हमारा नूर हमारे लिए मुकम्मल कर दे और हमसे दरगुज़र फरमा, तू हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ये मामला होगा जब इंसान आखिरत में उसका हिसाब-किताब होगा और हिसाब-किताब के बाद एक इंसान को पुल होगा, पुल सिरात उसको बोलते हैं, जो अ, कि बाल से ज़्यादा बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज़ वो पुल होगा, जिसके नीचे जहन्नुम होगी
اور उस पुल को इंसान पार करेगा, और उस पुल को पार करने की स्पीड इंसान की अपने ईमान की बदौलत होगी। यानी जिसके अंदर जितना ईमान होगा, जिसके पास जितने नेक अमाल होंगे, वो उतनी तेजी से उस पुल को पार कर देगा। कोई कोई इंसान ऐसा होगा कि पलक झपकते ही वो उस पुल को पार कर देगा। कितना बड़ा वो पुल होगा जिसके नीचे जहन्नुम है। जो उस पुल से गिरा वो डायरेक्ट जहन्नुमी है, वो डायरेक्ट जहन्नुम में गिर जाएगा। वो कट कर उस पुल से जहन्नुम में गिर जाएगा। और उस पुल पे अंधेरा होगा, चारों ओर घटाघोर अंधेरा। जैसे आपको किसी अंधेरे जंगल में, जहां कुछ भी नजर नहीं आ रहा हो, जहां इंसान अपना अगर हाथ भी निकाले तो वो हाथ को भी ना देखने पाए, उसको वो हाथ भी उसको नजर नहीं आए, तो वो वहां पर कैसे चल सकता है? उसको पता है कि जंगल में जंगली जानवर भी हैं, यहाँ पर सांप भी हो सकता है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर खाई भी हो सकती है, लेकिन घटाघोर अंधेरा है। तो वो क्या चाहेगा कि मुझे कहीं से टॉर्च मिल जाए, जिससे सिर्फ मैं अपने पैरों के आगे का देख लूं। मैं एक एक कदम आगे को मैं रखता हुआ चलूं, तो उसको उस लाइट की वैल्यू का पता होगा, उसको उस नूर की वैल्यू का पता होगा कि इतने वो सख्त इम्तिहान से मैं गुजर रहा हूँ, इतने सख्त जंगल से मैं गुजर रहा हूँ, तो मुझे कहीं से छोटी सी ही टॉर्च मिल जाए, ताकि उसकी रोशनी में मैं इस जंगल को क्रॉस कर सकूं। तो ऐसा ही मामला पुल सिरात पर होगा। चारों तरफ अंधेरा होगा, नीचे जहन्नुम अ, दहक रही होगी, और वो पुल जो जो पुल सिरात है वो इतना बारीक होगा कि बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज। उस पे इंसान कट कर डायरेक्ट जहन्नुम में जाएगा, और जो जहन्नुम में गया वो जहन्नुम में ही पड़ा रहेगा। उसका फैसला हो गया। और जो उस पुल को पार कर देगा, उस पुल के बाद जन्नत का दरवाजा है, वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा, जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेगा। तो यहाँ पर ईमान वालों के उस नूर की बात चल रही है, जहां पर चारों तरफ अंधेरा होगा, उनका नूर उनके आगे आगे उनके दाईं तरफ दौड़ रहा होगा। यानी जो वो नूर होगा वो ईमान का नूर होगा, जो हर एक मोमिन के अंदर होता है। हमने सूर्य नूर में भी अल्लाह ताला के नूर की जब मिसाल देखी थी, उसमें भी हमने मोमिनों का नूर देखा था, जो कि ईमान का नूर था। सूर्य हदीद में भी हम सूर्य हदीद की आयत नंबर 12 और 13 पढ़े, तो उसमें भी हमें इसी नूर की मिसाल मिलती है, जो पुल सिरात पे इंसान वो पार करेगा। सूर्य हदीद में अल्लाह ताला ने फरमाया आयत नंबर 12 और 13 में, उस दिन जबकि तुम मोमिन मर्दों और औरतों को देखोगे कि उनका नूर उनके आगे आगे उनकी दाईं तरफ दौड़ रहा होगा। यही अल्फाज है, उनके आगे आगे उनके दाईं तरफ दौड़ रहा होगा। यानी उनके चारों तरफ नूरी नूर होगा, वो रोशनी में चल रहे होंगे। उन्हें कोई डर नहीं होगा कि हमारा नूर हमसे खत्म होगा। उनसे कहा जाएगा कि आज वो खुशखबरी है तुम्हारे लिए, जन्नतें होंगी जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जिनमें वो हमेशा रहेंगे। यही बड़ी कामयाबी है। इसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, उस दिन मुनाफिक मर्दों और औरतों का हाल ये होगा। ये तो सूरह हदीद में ईमान वालों का हाल बताया कि उनके आगे पीछे नूर नूर वो चल रहा होगा, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मुनाफिक मर्द, जो दुनिया में मुनाफिक थे, जो ऊपर से मुसलमान वो कहलाए जाते थे, जिनका राशन कार्ड में नाम मुसलमान था, जिनका आधार कार्ड में नाम मुसलमान वाला था, लेकिन अंदर से उनके दिल ईमान वाले नहीं थे, उनके दिलों में ईमान नहीं था। तो उनका हाल अल्लाह ताला बता रहा है, उस दिन मुनाफिक मर्दों और औरतों का हाल ये होगा कि वो मोमिनों से कहेंगे, यानी उनके पास तो कोई रोशनी नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल, आप जंगल में जा रहे हैं, आ, आप किसी के साथ हैं, उसके पास मतलब टॉर्च है, जंगल का अंधेरा अंधेरे का रास्ता पार करने के लिए, और आपके पास वो टॉर्च नहीं है, तो आप क्या कहेंगे? भाई थोड़ी सी टॉर्च मेरी साइड भी कर दे, मैं भी आपके पीछे पीछे चल दूं। यही तो कहेंगे, थोड़ी सी टॉर्च मेरे आगे भी आप कर दें। तो यही हाल उन उन मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों का होगा। वो क्या कहेंगे? वो वो मोमिनों से कहेंगे कि जरा हमारी तरफ देखो, ताकि हम तुम्हारे नूर से कुछ फायदा उठाएं। यानी जो तुम्हारे पास ईमान का नूर है और हमारे पास नहीं है, तो जरा हमारी भी मदद कर दो कि हम तुम्हारे नूर से कुछ फायदा उठाएं। मगर उनसे कहा जाएगा, मुनाफिक मर्दों और औरतों से कहा जाएगा कि पीछे हट जाओ, अपना नूर वो कहीं और तलाश करो। यानी आज ये लाइट तुम्हारे लिए नहीं है, ये नूर हमारे ईमान का नूर था जो दुनिया में हम लेकर आए थे। तो अपना नूर तुम कहीं और तलाश करो। फिर उनके बीच एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी, यानी एक आड़ कर दी जाएगी, कि मोमिन मर्दों में और मुनाफिक मर्दों में, मोमिना औरत में और मुनाफिक औरत में, दोनों में एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी। वो मोमिनों के नूर से जरा भी फायदे नहीं उठा पाएंगे। जिसमें एक दरवाजा होगा, उस दरवाजे के अंदर रहमत होगी और बाहर अजाब।
یعنی کہ مومنوں کی سائڈ رحمت ہوگی اور دوسری سائڈ عذاب ہوگا ان کی سائڈ. تو ایمان والوں کا نور ان کے آگے آگے دوڑ رہا ہوگا. اور جب ایمان والے اس نازک مرحلے پر پہنچیں گے کہ وہ دیکھ لیں گے کہ منافقوں کے پاس تو نور ہی نہیں بچا ہے، یہ اندھیرے میں کیسے پل صراط کو پار کریں گے، یہ تو پہلے ہی قدم رکھتے ہی یہ جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. تو کہ مومن بھی ڈر جائے گا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ایمان کا نور وہ ہمیں دے رکھا ہے، کہیں ہم پل صراط کو آدھا کراس کریں اور ہمارا نور ہم سے نہ چھن جائے، ہم کہیں جہنم کا ایندھن نہ بن جائیں. تو مومن بھی گھبرا جائے گا. وہ کچھ مومن تو ایسے ہوں گے ان کا ایمان اتنا اتنا بڑا ہوگا، اتنے اونچے لیول کا ان کا ایمان ہوگا، پلک جھپکتے ہی وہ اپنے کی پل صراط کو پار کر دیں گے. لیکن کچھ کہ مومن ایسے بھی ہوں گے، ایمان والے ایسے بھی ہوں گے جنہیں خوف ہوگا جب وہ منافقوں کا حال دیکھیں گے، جب وہ کافروں کا حال دیکھیں گے. ان کے پاس تو کوئی نور ہی نہیں ہے اور ان کے پاس نور ہے. تو جب وہ یہ دیکھیں گے تو ان کو ایک خطرہ ہوگا، ان کو ایک ڈر ہوگا کہ ہمارا نور بھی ہم سے نہ چھن جائے. فار ایگزامپل، جیسے آپ جنگل میں وہ گئے ہیں، آپ کے پاس وہ ٹارچ ہے، لیکن جو دوسرے لوگ ہیں، جو دوسرا گروپ ہے، ان کے پاس وہ ٹارچ نہیں ہے. وہ ایک تو آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹارچ ہماری طرف مار دو، لیکن آپ کو پتا ہے میں ان کو ٹارچ دوں گی یا ان کو ٹارچ دوں گا تو میری سائڈ اندھیرا ہو جائے گا، میں خود خطرے میں آ جاؤں گی. تو آپ ان کو ٹارچ نہیں دیں گے تو آپ دیکھیں گے تھوڑی دیر میں ان کو جنگلی جانور اٹھا کر لے گیا یا کہ وہ سانپ نے ان کو کاٹ لیا. تو آپ بھی گھبرا جائیں گے. اگر میری ٹارچ کے اگر سیل ختم ہو گئے، میرا کیا حال ہوگا؟ میری ٹارچ مجھ سے چھن گئی، اس کے اگر سیل ختم ہو گئے. تو یہی ڈر کہ مومنوں کو بھی مطلب پل صراط پہ ہو جائے گا کہ جو نور ان کے آگے آگے دوڑ رہا ہے، جو ان کے دائیں طرف دوڑ رہا ہے، تو وہ پھر جب ان کو ڈر لگے گا تو وہ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، جو دعا اس آیت میں ہے. اور وہ کہہ رہے ہوں گے، یعنی ان کا نور ان کے پاس ہے اور وہ کہہ رہے ہوں گے، اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے، ہماری لائٹ ہم سے نہ چھین، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے، پورا دے دے، ہمیں ہمیں پل صراط پار کرا دے، ہمارا نور ہم سے مت چھیننا. تو یہ ہے وہ دعا، اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے اور ہم سے درگزر فرما. یعنی ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں، جو دنیا میں ہم سے گناہ ہوئے تھے، ان کی وجہ سے تو ہمارے نور کو ہم سے مت چھین لینا. اگر تو نے آج ہم سے ہمارا نور چھین لیا تو ہم جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. تو ہم سے درگزر فرما، یعنی ان غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کر دے. اور تو ہر چیز پر وہ قدرت رکھتا ہے. اس پر ایک دو صحابی ہیں. اس پر ایک صحابی ہیں، میں ان کی آپ کو یہ جو نور کے تعلق ہے وہ بات میں آپ کو آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس وہ رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ انہوں نے اس نور کے حوالے سے کیا بات کری ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا نام آپ نے بار بار سنا ہے. یہ ایسے صحابی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ چچا جاد بھائی ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل انہوں نے کیا ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے جو تفسیر کی کتاب ہے، سب سے پہلے جو قرآن کی تفسیر وہ صحابہ کرام میں بیان کرتے تھے، یہی وہ عبداللہ ابن عباس ہیں رضی اللہ عنہ. انہوں نے کیا ہے، تو انہوں نے اس کا مطلب بتایا ہے کہ ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے. اور وہ ایمان والے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ان کا نور اس وقت باقی رکھا جائے اور اسے بجھنے نہ دیا جائے جب تک وہ پل صراط سے وہ خیریت کے ساتھ نہ گزر جائیں. یعنی وہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں گے کہ ہمارا نور جو مکمل کر دے، جو اس آیت میں ہے، وہ اس وقت تک باقی رکھ جب تک کہ ہم پل صراط سے وہ خیریت کے ساتھ نہ ہم اس سے وہ گزر جائیں. اور جو دوسری تفسیر ہے جو کہ جو تابعی ہیں، حسن بصری، مجاہد، اور جو انہوں نے جو قرآن کی تفسیر کی ہے، انہوں نے اس کا معنی یہ کہ بیان کیا ہے. انہوں نے جو نقل کیا ہے کہ ایمان والے جب دیکھیں گے کہ منافق نور سے محروم رہ گئے ہیں، یعنی منافقوں کو نور نہیں ملا، کافروں کو نور نہیں ملا، تو وہ اپنے حق میں اللہ تعالیٰ سے نور کے پورے ہونے کی دعا کریں گے. اور وہی دعا یہ ہے جو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے. تو یہ اس آیت کا پیغام ہے کہ مومن اس آیت میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کر رہے ہیں اور خالص توبہ کر رہے ہیں. خالص توبہ کا جو مطلب ہے وہ ہم نے دیکھا. اور پھر اللہ تعالیٰ کہ مومنوں کی توبہ وہ قبول کرے یا نہ کرے، یہ اللہ تعالیٰ پہ یہ فرض اور واجب نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے.
اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری برائیوں کو تم سے دور کر دے اور تم کو جنت میں داخل کر دے۔ اور یہ وہ دن ہوگا جب انسان کے مومنوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے گا۔ یہ وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو اور ان لوگوں کو جو اس نبی پر ایمان لے کر آئے ہیں رسوا نہ کرے گا، یعنی کافروں اور منافقوں کے سامنے جو ان کا مذاق وہ دنیا میں بناتے ہیں، وہ آخرت میں ان کو ان کے سامنے رسوا نہیں کرے گا۔ اور ان کا نور ہوگا جو پل صراط پہ ان کے آگے آگے ان کے دائیں طرف وہ دوڑ رہا ہوگا، اور وہ کہہ رہے ہوں گے اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل کر دے، ہم سے درگزر فرما، تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، یعنی تو ہر چیز پر قادر ہے، تو کر سکتا ہے، تیری قدرت سے باہر وہ کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ تو یہ ایمان والوں کی دعا رہے گی۔ ٹائم ہو چکا ہے، انشاءاللہ آگے کی آیت پہ ہم کل آگے کا کنکلوژن کریں گے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔